बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली मदद आप सबको। सबसे पहले जो आज का उन्वान है, टॉपिक का जो जो इसकी जो हेडिंग है, उस हेडिंग को थोड़ा सा देखने की हम कोशिश करेंगे, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी चीज़ें छुपी हुई हैं और उसमें हमारा एक माइंडसेट, मजमूई तौर पर हमारी एक सोच जो है वो रिफ्लेक्ट हो रही है इस टाइटल के अंदर, टॉपिक के अंदर, द रोल ऑफ रिलीजन इन टाइम ऑफ क्राइसिस। बहरान के वक्त में मजहब का किरदार। तो इसको पढ़ने के साथ ही फौरन जहन में एक ख्याल तो ये आता है कि शायद मजहब के कम से कम दो किरदार हैं। मजहब का एक तो वो किरदार जो वो बहरान के ज़माने में अदा करता है, और एक वो किरदार जो बहरान न हो उस ज़माने में अदा करता है। तो अगर बहरान न हो तो मजहब कहाँ रहता है? मजहब को इस टाइटल से हमें ऐसा लगता है, हम नॉर्मली हमेशा जो सोचते हैं, मजहब को हमेशा हम खींचते हैं, उसकी तरफ रुजू होते हैं, हमारी इंटेंसिटी बढ़ जाती है जब हम कहीं फंस जाते हैं, जब हमारी कोई तकलीफ आ पड़ती है, मुसीबत है, कोई बीमारी है, कोई आफत है, कोई भी चीज़ है, क्राइसिस बुरान में फंसते हैं, तो मजहब का सहारा हम ज्यादा लेते हैं और मजहब की तरफ हमारा रुजू करना बढ़ जाता है, और हम मजहब से बड़ी शिद्दत के साथ इमरजेंसी रिस्पॉन्स तलब करते हैं। हमने ये टाइटल पढ़ा कि रोल ऑफ रिलीजन इन टाइम ऑफ क्राइसिस। तो क्राइसिस में तो कुछ और फोर्सेस हैं जो जिनका आप सपोर्ट लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास डिफरेंट किस्म की सर्विसेज है, डिफरेंट किस्म के फोर्सेस हैं। भाई हॉस्पिटल की इमरजेंसी सर्विस है जो इमरजेंसी में आपको काम आती है। हमने फोन कर दिया, भाई बीमारी है, खुदा ना खासा किसी का हार्ट अटैक हो, और इमरजेंसी सर्विस से एम्बुलेंस आ जाती है, हमें फौरी तौर पर हॉस्पिटल पहुंचाती है। तो ये एक इमरजेंसी सर्विस है, काम आती है इमरजेंसी के मौके पर। फायर ब्रिगेड्स, आग बुझाने वाला अमला जो है, वो आग बुझाते वक्त ही काम आता है। जब आग लगती है तो हम उन्हें फोन करते हैं, वो दौड़ते हुए आते हैं, तो वो हमारे फायर फाइटर्स। ये इमरजेंसी रिस्पॉन्स है। हमारे पास भी कम्युनिटी इमरजेंसी रिस्पॉन्ड टीम्स मौजूद है जो तैयार बैठे होते हैं। सोसाइटी के अंदर और भी इमरजेंसी सर्विसेज है। फौजों के अंदर भी आप देखें, आम फौजी के अलावा हमारे पास कमांडोज होते हैं, स्पेशल टास्क फोर्स होते हैं, रैपिड रिस्पॉन्स फोर्स होते हैं जो फौरी तौर पर, कमांडोज होते हैं, खुदा ना खास्ता कहीं शोरिश है, कोई मसला कहीं हुआ है, उसमें इन कमांडोज का इस्तेमाल करते हैं जो फौरी तौर पर एक्शन में आते हैं, और फौरी तौर पर एक्टिव करने के नतीजे में वो जो भी मसाइल होते हैं उनको हल करने के लिए वो अ, अपने अमल में आ जाते हैं, प्रैक्टिस में आ जाते हैं। तो सवाल ये है कि भाई अगर क्राइसिस नहीं है तो फिर ये मजहब क्या करता? ये बिल्कुल ऐसा ही है कि अगर आग नहीं लगी है तो ये आग बुझाने वाले अमले करते क्या है? घर पे सोते हैं, आराम करके बैठते हैं, जब आग लगती है तो उनको फोन करते हैं कि भाई आ जाओ। तो क्या वो घर में बैठे होते हैं, आराम कर रहे होते हैं, या ड्यूटी पे मौजूद होते हैं वो लोग? आप कहेंगे वो तो ड्यूटी पे मौजूद होते हैं, घर से थोड़ी निकलते हैं। तो फाइन, अगर आग नहीं भी लगी है तब भी वो कुछ ड्यूटी कर तो रहे हैं ना। ये जो कमांडोज हमें नजर आते हैं, भाई ये कहीं दहशतगर्द का हमला हुआ और ये फौरन ये स्पेशल फोर्सेस ने आकर और उनको टैकल किया, तो ये कमांडोज वैसे आम दिनों में क्या करते हैं? सोते हैं, घर में आराम करते हैं फैमिली के साथ। क्या ऐसा होता है? तो ये अचानक एक्शन में आ जाते हैं, तो क्या उनकी फितरत में कोई चीज है कि अचानक वो एक्शन दिखा देते, जो हम में से कोई भी नहीं दिखा सकता। उनको अजीबोगरीब हथियार इस्तेमाल करने की खूबी आती है। तो क्या वो उसी वक्त हरकत में आते हैं जब आपने उनको कॉल किया, या इसके पहले वो अलर्ट भी रहते हैं? नहीं भाई, वो तो अलर्ट रहते हैं, वो तो ड्यूटी पे मौजूद होते हैं, हम उनको एक्टिवेट करते हैं
تو فوراً وہ حرکت میں آ جاتے ہیں اور جو ٹاسک ان کو دیا جاتا ہے وہ ٹاسک انجام دے دیتے ہیں. تو بھی ہمارے پاس بھی ایک کرائسس ہے، ہم نے ایک ایمرجنسی سروس کو فون کیا کہ بھائی مذہب آ جاؤ، میں کرائسس میں ہوں، اب اپنا کردار آپ ادا کرو. تو میں یہی سوال پوچھنا چاہ رہا تھا کہ بھائی یہ مذہب اگر کرائسس کے وقت ہم ان کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ آ جاؤ میرا کام کرو، تو نان کرائسس سچویشن میں یہ مذہب بھی الرٹ رہتا ہے یا خوابیدہ رہتا ہے؟ کہیں ہماری صفت ہماری عادت کا اس کے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہم مذہب کی طرف اسی، ہمیں اپنا کام ہوتا ہے، ہم ایمرجنسی سروس کو فون کر دی، ہمیں اس سے تو غرض ہی نہیں ہے کہ نان ایمرجنسی میں یہ لوگ کیا کرتے ہوں گے. ہم یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتے ہیں کہ بھائی کوئی کرائسس نہ ہو، ایمرجنسی نہ ہو، کوئی دہشت گرد حملہ نہ ہو تو یہ لوگ کیا کرتے، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں. ہمارا کام یہ ہے کہ ہمارے مشکل وقت میں یہ آ جائیں، مگر یہ یاد رکھیں کہ یہ لوگ جو مشکل وقت میں بھاگ کر آتے ہیں وہ تھرو آؤٹ ٹریننگ میں رہتے ہیں، تھرو آؤٹ فٹ رہتے ہیں. آپ نے فوجی مشقوں کا نام سنا ہوگا. یہ فوجی مشقیں کیا ہوتی ہیں؟ فوجی مشقیں بناوٹی قسم کی جنگ کی حالت میں ہوتے ہیں وہ لوگ، تاکہ ریئل جنگ کی صورت میں ان کو آپ کو نیند سے اٹھا کے لانے کی ضرورت نہ ہو. تو یہ لوگ تھرو آؤٹ اپنے آپ کو ایکشن میں رکھتے ہیں، وہ اپنے آپ کو چھوڑ نہیں دیتے ہیں. تو کوئی بھی چیز جو ہے اس کو اگر ہم چھوڑ دیتے ہیں تو اس کی جو سروس کی صلاحیت ہے وہ گھٹ جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے. مولانا حضرت امام شاہ کریم الحسینی صلوات اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ عبادت آپ کو روحانی خوشی عطا کرتی ہے، روحانی بلندی عطا کرتی ہے، لیکن آپ کو صرف مشکلات کے وقت ہی عبادت کی طرف رجوع نہیں کرنا چاہیے، بلکہ آپ کو سکھ کی حالت میں بھی عبادت کی طرف رجوع کرنا چاہیے. نقطہ یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ عبادت بندگی مذہب صرف کوئی ایمرجنسی سروس نہیں کہ جسے ہم ایمرجنسی کے واسطے سنبھال رکھ رہے ہیں. دیکھیے بعض چیزوں کو ہم سنبھال کے رکھ دیتے ہیں تو ضرورت کے وقت شاید وہ تیار نہ ہو. آپ میں سے بہت سے لوگ ٹریولنگ پہ چلے جاتے ہیں کہ لمبے عرصے کے لیے آپ 6 مہینے 12 مہینے چلے گئے، آپ جب واپس آتے ہیں بہت سے لوگ یہ اہتمام کرتے ہیں گھر کا تالا جو ہے اس تالے کے اوپر بھی کوئی کپڑا لپیٹ کے جاتے ہیں. تو تالے کے اوپر کپڑا اس لیے نہیں لپیٹتے ہیں کہ بھئی وہ چور سے بچا جا سکے، تالے کو زنگ نہ لگ جائے. جب آپ واپس آئیں تو آپ تالا کھولیں، 1 سال آپ کا تالا اگر بند ہے تو آپ کو کھولنے میں تکلیف ہوگی، تاکہ وہ زنگ نہ لگنے پائے. اس لیے آپ تھوڑا سا حفاظت کر کے جاتے ہیں. لیکن پھر بھی آپ گھر میں آتے ہیں تو یا تو آپ کا پنکھا شروع نہیں ہو رہا ہوگا، آپ کے کچھ نل کے کام نہیں کر رہے ہوں گے. ارے بھائی سال بھر پہلے چل رہا تھا، سال بھر سے بند پڑا ہے. بھائی اے سی کام نہیں کر رہا ہے، لائٹ نہیں جل رہی، سال بھر سے بند پڑا ہے. آپ کے مہنگے سے مہنگا نل کا بھی نہیں کھلے گا کیونکہ سال بھر میں جم گیا ہے. کہتے ہیں انگلش میں یوز اٹ اور لوز اٹ، استعمال کرو یا گنوا بیٹھو. اسی لیے کہتے ہیں کہ بھائی آپ کی گاڑی کی بیٹری ہر چیز کو آپ چارج کرتے رہیں. بھائی بہت مہنگی گاڑی لی ہم نے، کہیں چلیں گے کبھی سیر پہ جائیں گے تو ابھی تو اس کو گودام میں رکھ دو، جب کبھی سیر کرنے کا موقع ملے گا یا کبھی ایمرجنسی ہوئی تو اس کو نکال لیں گے. 1 2 سال آپ کی گاڑی گیراج میں بند پڑی، بڑی مہنگی بڑی زبردست گاڑی ہے، اور 2 سال بعد آپ کو خیال آیا کہ چلو کہ گھر میں کوئی ہے انسیڈنٹ ہو گیا، بھائی جلدی اسپتال پہنچانا ہے، تو آپ نے اپنی گاڑی نکالنے کی کوشش کی تو آپ کا اگنیشن کام نہیں کر رہا ہے. آپ نے چیک نہیں کیا، شاید آپ کے ویل کے اندر ہوا بھی نہیں ہوگی، آپ کی گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی. کیوں بھائی؟ 15 دن گاڑی کھڑی رہتی ہے تو بھائی آپ کی بیٹری ڈاؤن ہو جاتی ہے. آپ 2 سال سے پوچھا نہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے گاڑی کتنی قیمتی ہے اس سے تعلق نہیں ہے، آپ اس کو استعمال کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، اس کو آپ نے قابل استعمال رکھا ہے یا نہیں، ایمرجنسی رسپانس کے قابل رکھا ہے کہ نہیں. مذہب کو بھی جب ہم دعوت دیتے ہیں تو مذہب کو بھی ایمرجنسی رسپونڈ کے لیے ہم نے تیار رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہے، یا اچانک اس کو بلا لیا ہم نے. تو بھائی آپ تو بڑے اجنبی سے لگتے ہیں، آپ سے ملاقات اس سے پہلے نہیں ہو رہی تھی، آپ نے اچانک ہمیں یاد کیا. بس ضرورت پڑ گئی ہے. بھائی تعلقات بنائے رکھو،
تو آپ کے پاس آنے میں ہمیں آسانی ہوگی۔ تو یہ جو متواتر اپنے آپ کو مذہب میں رکھنا بہت ضروری ہے۔ ہم یہ سوال کریں کہ بھئی بحران کے دنوں میں سانس لینے کی کیا اہمیت ہے؟ یہ میں ٹائٹل دیتا ہوں تقریر کا، بحران کے دنوں میں امپورٹینس آف بریدنگ ان ٹائم آف کرائسس۔ ڈو یو بریتھ اونلی ان ٹائم آف کرائسس اور یو جسٹ کیپ آن بریدنگ کرائسس اور نو کرائسس؟ یور بریدنگ از گوئنگ آن، ہماری سانس چل رہی ہوتی ہے، کرائسس نو کرائسس۔ تو بریدنگ کا تعلق کرائسس کے ساتھ نہیں ہے کہ بھئی بریدنگ کے لیے کرائسس پہ بریدنگ ڈفرنٹ ہوتی۔ بھئی آپ کی غذا کا تعلق کرائسس کے موقع پر، بحران کے موقع پر آپ کی غذا کی اہمیت، غذا تو ہم we eat all the time, we don't eat only at time of crisis۔ تو غذا کا کرائسس سے کوئی تعلق نہیں۔ تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی مذہب کا تعلق کرائسس میں، فائن، ہم لوگوں کو امید دلواتے ہیں، مگر یہ نقطہ ہم ذہن نشین کریں کہ ان کا براہ راست کرائسس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کرائسس نو کرائسس، فیتھ از دیئر۔ مذہب ہو یا ہمارے اوپر کوئی بحران ہو، تکلیف ہو یا نہ ہو، مذہب موجود ہے۔ اگر ہم نے اس مذہبی سروس کو استعمال کرنے کے لیے اپنے آپ کو ایکٹیویٹ نہیں رکھا ہے تو لنک کرنا بہت مشکل ہوگا۔ ہم سب ماشاءاللہ موبائل فون کا استعمال کرتے، اب بھی بہت سے لوگ اپنے موبائل پہ مجھے دیکھ رہے ہوں گے۔ ساری سروسز آج کل تو دنیا پوری ہماری اس موبائل کے اوپر ہے، ہم سب سروسز لے رہے ہیں، مگر ایک کام ضرور کرتے ہیں، چارجر اپنا ساتھ میں رکھتے ہیں اور ٹائم ٹو ٹائم اپنے موبائل کی بیٹری کو، اپنے کمپیوٹر کی بیٹری کو چارج کرتے رہتے ہیں۔ ہمارا کتنا بھی مہنگا ڈیوائس ہو، اگر چارج ختم ہو گیا ہے تو ساری سروسز بیٹھ جاتی، تو آپ کو کوئی سروس نہیں ملے گی۔ تو ہم بڑے سمجھدار ہیں، چارجر ساتھ میں رکھتے ہیں۔ آج کل تو جگہ جگہ اسٹیشن پہ، ایئرپورٹ پہ آپ کو چارجر، دکانوں میں چارجر لگا کے دیتے ہیں کہ بھئی آپ کا چارج کم نہ ہو جائے۔ تو یہ جو چارجنگ ہے ضروری ہے۔ تو چارجنگ خالی ہمارے ڈیوائسز کی بھی نہیں ہے، ہماری جو اپنی روح ہے، روحانی دنیا ہے، اس کی بھی کنٹینیوس اسپریچول چارجنگ کی ضرورت ہے۔ اسے متواتر ہمیں روحانی طور پر چارج کرنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ بھئی دکھ میں سب ہری کو بھجے، سکھ میں بھجے نہ کوئی۔ دکھ میں سب ہری کو بھجے، سکھ میں بھجے نہ کوئی۔ جو سکھ میں ہری بھجے تو دکھ کاہے کو ہوئے۔ جب بھئی دکھ میں ہر ایک خدا کا نام یاد کرتے، مگر سکھ میں کوئی یاد نہیں کرتا۔ اگر سکھ میں اللہ کو یاد کرے تو پھر دکھ ہونے کی کوئی وجہ نہیں ہوگی، کیونکہ سکھ میں اللہ کو یاد کرتے کرتے ہم مذہب کی خوبیوں سے اتنے زیادہ واقف ہو جائیں گے کہ ہمارا باطنی بیٹری اتنی چارج ہوگی کہ کرائسس کا ہمیں پتہ تک نہیں چلے گا۔ ہم بڑے آسانی کے ساتھ اس کے ساتھ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر پائیں گے، لیکن اگر چارج نہیں ہے تو فوری طور پر ہمیں وہ بینیفٹ لینے میں تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا، ہمیں اس کے لیے تکلیف اٹھانی پڑے گی۔ تو یہ مذہب پر عمل کرنے کا جو معاملہ ہے وہ ایک کنٹینیوس معاملہ ہے، اس کا کسی خاص وقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ خاص وقت میں وہ ضرور ہمیں سپورٹ کرتا ہے، مگر اس سپورٹ کے لیے ہمیں، مولانا نے بھی فرمایا کہ بھئی مذہب ہماری زندگی کا لازمی عنصر ہو۔ یہ ایک وقتی طور پر کچھ دیر کے لیے آپ مذہب میں چلے گئے، کچھ دیر مذہب سے باہر آ گئے، بھئی یہ 3 سے 5 بجے تک میں مذہبی ہوں اور 5 سے لے کے باقی 2 بجے تک میں مذہبی نہیں ہوں۔ مولانا نے فرمایا مذہب یہ نہیں ہے، بچہ پیدا ہوا تو مذہبی ہو گیا، شادی کرنا ہے تو مذہبی ہو گیا، میت ہو گئے تو مذہبی ہو گیا، باقی مذہب سے کوئی تعلق نہیں۔ تو مولانا فرماتے ہیں مذہب کوئی اوکیژنل موقع کے مناسبت سے عمل کرنے والی چیز نہیں ہے، یہ ہمارے وجود کا حصہ ہے، جس طرح ہماری غذا ہے، ہماری بریدنگ ہے، ہماری سوچ ہے، متواتر یہ کام کرتی ہے، کرائسس اور نو کرائسس۔ اسی طریقے سے مذہب متواتر ہماری زندگی کا حصہ ہے اور اس کو تھرو آؤٹ ہمیں الائیو
थ्रू आउट हमें हेल्दी और थ्रू आउट अलर्ट रखने की जरूरत है। तो इबादत, बंदगी, दुआ, तस्बीह, मजहब पर अमल, ये एक, जिस तरह मैंने अर्ज किया, एक इन्वेस्टमेंट की तरह है। आप में से बहुत से लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, इंश्योरेंस पॉलिसीज लेते हैं। इन्वेस्टमेंट में आप क्या करते हैं भाई? आपने इंश्योरेंस की पॉलिसी ली हुई है भाई, मैंने 30-40 साल की पॉलिसी ली, उसमें एक शर्त आपको जरूर पूरी करनी पड़ती है, और वो ये कि आपको प्रीमियम बाकायदगी से भरना पड़ेगा। अगर हमने प्रीमियम देना बंद कर दिया तो कुछ अरसे के बाद मेरी पॉलिसी डेड हो जाएगी, और शायद हम इंतजार कर रहे हैं कि भाई मेरे 40 साल पूरे होने पर ये रकम मुझे मिले। प्रीमियम भरे बगैर नहीं मिलेगा, प्रीमियम में फेल हो गए तो नहीं मिलेगा। बिल्कुल इसी तरीके से हम किसी स्कीम में पैसे डालते हैं, डेली थोड़ा थोड़ा, हर महीने थोड़े थोड़े, हर साल थोड़े थोड़े, तो सालों के बाद जाकर एक बहुत बड़ी रकम बनकर हमारे सामने आती है। बिल्कुल इसी तरीके से हमारी डेली की प्रैक्टिस, हमारी रोजमर्रा की दुआ, तस्बीह, इबादत, बंदगी, रोजाना का एक रूहानी खजाना हमारे वास्ते जमा करता है। ये रोजाना हमारे लिए एक रूहानी खजाना जमा करता है कि जिस दिन हमें जरूरत पड़े कि हम उसको विड्रॉ करें तो वो हमारे वास्ते अवेलेबल हो। लेकिन शर्त यह है, अपना हिस्सा रोजाना उसमें डालते रहें, अपने हिस्से की तस्बीह पढ़ते रहें, अपने हिस्से की दुआ पढ़ते रहें, अपने हिस्से की इबादत हम करते रहें। तो वक्त आने पर वो बहुत बड़ी कुव्वत और बहुत बड़ी ताकत, एक एंकर बन, एक लंगर बन के हमारी जिंदगी में हमारे साथ है। तो हम ये ना समझे कि मजहब हमें सिर्फ कुछ मरासिम फराहम करते हैं, जिस तरह के हमने शुरुआत में सुनी कि मजहब हमें सिर्फ मरासिम फराहम नहीं करते, और हम भी मजहब सिर्फ मरासिम जो रसूमात अदा करते हैं, हम सिर्फ उन रसूमात का नाम मजहब न दें, और न अपने आप को सिर्फ रसूमात से हम वाबस्ता कर लें मजहब के हवाले से, बल्कि मजहब एक वर्ल्ड व्यू देता है। मजहब हमें कायनात की एक समझ और सोच और एक नजरिया देता है। मजहब हमें एक नजरिया हयात, एक जिंदगी गुजारने का तरीका अता करता है। तो जिंदगी में आने वाले हर वाकया, जैसे कि क्राइसिस की हम बात कर रहे हैं, उसमें मजहब हमें उस वाकये को एक बहुत बड़ी तस्वीर में फिट करने की मदद करता है। हमारा मसला यह है कि हम हमेशा तस्वीर का एक हिस्सा, वो भी पूरी तरह नहीं देख पाते, इसलिए हम बड़े परेशान होते। थोड़ी सी तकलीफ आती तो या मौला परेशान, ये वो, और तरह तरह के लोगों से हम मदद लेना शुरू करते हैं कि भाई हमें कोई रास्ता बताएं, हम इससे बाहर निकल आए। मजहब आपसे कहेगा कि टेक इट इजी मैन, आराम से बैठो, रिलैक्स हो जाओ, इतने उछलने कूदने की और इतने उतावले होने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा फलसफियाना जहन रखो, थोड़ी सोचो, पूरी तस्वीर को देखो। अगर किसी बहुत ही काबिल, होशियार और नामवर मुसव्विर ने किसी महल में एक शानदार तस्वीर लगाई हो और दुनिया के सारे खूबसूरत कलर्स उसके अंदर डाल दिए हों, और हमें देखने के लिए बुलाया जाए, मगर हम अंदर जाके वो तस्वीर देख नहीं सकते, मजबूरी है, दरवाजा बंद है। भाई आपके पास एक ही रास्ता है, ये जो चाबी डालने की सुराख है, जिसको की होल कहते हैं, इस की होल से आप इस तस्वीर को देख सकते हैं। अंदर लाइट भी बंद है। अब आप मुझे बताइए, उस की होल से हम झांकेंगे भी तो अंदर हमें धुंधला अंधेरा होगा, शायद तस्वीर का कोई कोना धुंधला सा हमें नजर आए, जिसे देखकर हम ये फैसला दे कि यार ये बड़ी बड़ी बातें करते, फलान तस्वीर बनाए, ये बनाए, वो बनाए। ऐसी बेकार सी तस्वीरें तो नजर ही नहीं आती है, दिखाई नहीं देती। ये क्या तस्वीर बनाए? ये कोई ढंग की तस्वीर है? तस्वीर का कसूर नहीं है, देखने का कसूर है। हमारे पास देखने की जगह नहीं, एक तो सुराख से देख रहे हैं, शायद हमारी अपनी नजर भी कमजोर होगी, और तस्वीर का एक कोना धुंधले से अंधेरे में हमने देखा और तस्वीर पे फैसला दे दिया।
बिल्कुल इसी तरह हम इस जिंदगी को देख रहे हैं, छोटा सा वाकया उसको इतना बड़ा बना के और जहन पे हावी करके कि हाय हम दुखी हो गए, हाय हम परेशान हो गए, सब कुछ बर्बाद हो गया, सब कुछ तबाह हो गया, हम दुखी हो गए। और इस अल्लाह तबारक व तआला की इस खूबसूरत सी और पुर हिकमत कायनात के ऊपर हम फैसला सादिर कर देते हैं। इस तरह एक छोटी सी तस्वीर देखकर, तस्वीर के कोने को देखकर हम फैसला सादिर कर देते हैं। तो वो हमें पुकार पुकार कर कहता है कि भाई पूरी तस्वीर को नहीं तो कम से कम तस्वीर का थोड़ा सा हिस्सा तो देखने की कोशिश करो, तुम्हें समझ में आएगा कि इसमें बहुत बड़ी हिकमत है। तो ये समझ जिंदगी गुजारने का लायहाय अमल, जिंदगी की सोच, जिंदगी का एक व्यू हमारी नजरों में, ये हमारा मजहब हमें देता है। मजहब सिर्फ चंद रसूमात फराहम नहीं करता, ये मजहब हमें देता है और हम उसी के दायरे में अपने आप को देखने की कोशिश करें, उसी जाविये से अपने आप को देखने की कोशिश करें। मैं आपसे अर्ज करूं, सवाल पूछूं, मजहब कहाँ शुरू होता है और कहाँ खत्म होता है? मजहब कहाँ शुरू होता है और कहाँ खत्म होता है? तो शायद हम अपने जहन में हम यही सोचें कि भाई मौला के खुदा के घर में जाते, इबादत गाह में जाते हैं, मस्जिद के दरवाजे से शुरू होती है, इबादत बंदी करके वापस आते, बाहर निकलते तो मजहब खत्म हो जाता है। बहुत से मज़ाहिब में ये पाया जाता है कि जब आप इबादत गाह में जाते हैं तो आप मजहब है, बाकी बाहर निकलते हैं। जिस तरह मौला ने फरमाया मजहब में दाखिल होते बाहर निकलते, दाखिल होते बाहर निकलते। इस जुमले पे जरा गौर फरमाइएगा, किसी ने बहुत जबरदस्त बात कही है कि your religion begins after your prayers end. Your religion begins after your prayers end. तुम्हारी इबादत खत्म होती है तो तुम्हारा मजहब शुरू होता है। तुम्हारी इबादत, तुम्हारी जो फॉर्मल प्रेयर्स हैं, रस्मी इबादत खत्म हो जाती है तो तुम्हारा धर्म शुरू होता है। दीनोगे करो धर्म सुधंधा और सांझ पड़े थई रहे साहिब जी ना बंदा। कि तुम कारोबार में गए हो, दुकान पे हो, सर्विस पे हो, हॉस्पिटल में हो, खेल में हो, जहां कहीं भी हो, दीनदार हो, दीन तुम्हारे साथ है और वहां तुम दीन के उसूलों पर अमल करते हो। तो ये है, हम दीन हमारे अंदर जिंदा रहता है, वो शमा है। एक दिया अगर आपको किसी ने गिफ्ट में दिया है कि भाई ये शमा है, ये दिया है, ये चिराग है, रखो काम आएगा, हमने कहा भी रखो, कभी लाइट चली जाएगी तो काम है। हमने ये भी नहीं सोचा कि इसमें तेल भर के रखना पड़ता है। लाइट ज्यादा अरसे तक नहीं गई तो हमने ये भी नहीं सोचा कि भाई चेक करो कहीं तेल सूख तो नहीं गया है। कभी एक दफा अंधेरा हो गया तो फिर दिया ढूंढने निकले तो पता चला तो लौ भी खत्म हो गई है, उसमें तो तेल भी नहीं है, अब उसको तो खोलने का ढकना भी जाम हो गया है। तो वो दिया अब क्या रोशनी देने वाला है हमें? ये चिराग हमारे वजूद में मौजूद है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है मुतवातिर उसमें तेल डालते रहने की जरूरत है। मौला का इरशाद है कि तुम्हारे दिल में जो है वो रोगन का बड़ा ढेर मौजूद है, इसको जलाने की जरूरत है, इसको रोशन करने की जरूरत है। तो ये जो सप्लाई ऑफ फ्यूल है वो मुतवातर रोजाना की दुआ बंदगी तस्बीह रियाज़ारी और जिक्र से उसके अंदर ये फ्लो जारी रहता है। इस फ्लो को बंद कर देंगे तो वक्त आने पर ये हमें रोशनी नहीं। इसलिए कहते हैं कि आपकी रस्मी इबादत खत्म होने के बाद आपका धर्म, आपका दीन, वो आपके अखलाक और आपके आमाल के जरिए से शुरू होता है। इसलिए कहते हैं कि कभी भी इतने मसरूफ न हो जाओ, डोंट बिकम सो बिजी टू अर्न ए लिविंग दैट यू फॉरगेट हाउ टू लिव। अपनी रोजी कमाने में इतने मसरूफ न हो जाओ कि तुम ये भूल जाओ कि जिंदगी भी गुजार, जिंदगी भी कोई चीज है। किसी को आप जिंदगी भी अता कर सकते हैं, किसी की जिंदगी बनाकर उसे जिंदगी अता करते हैं। तो कहा सिर्फ रोजी कमाने में इतने बिजी मत हो जाओ कि तुम जिंदगी जीना और किसी को जिंदगी जीना सिखाना भूल जाओ। इसने बड़ी अच्छी बात कही कि इफ यू हैव टाइम देन प्रे, इफ यू हैव टाइम
then pray. अगर तुम्हारे पास वक्त है तो इबादत करो. If you don't have time, then pray more. अगर तुम्हारे पास वक्त नहीं है तो ज्यादा इबादत करो. अजीब सी बात है, जब टाइम ही नहीं तो ज्यादा इबादत क्यों करे भाई? अगर तुम्हारे पास इबादत करने का टाइम नहीं है, इसका मतलब इस वक्त तुम आईसीयू में हो, रूहानी तौर, इंटेंसिव केयर यूनिट में हो तुम इस वक्त. अगर तुम्हारे पास थोड़ी देर के लिए अल्लाह को याद करने का भी टाइम नहीं है तो बस दिया बूझने को है. अभी एक आध ड्रॉप भी अगर नहीं डाला तो गया. तो तुम्हें इस वक्त कूत ला यमूत, कि आपको लाइफ सेविंग ड्रग की इस वक्त जरूरत है. गो एंड प्रे मोर, कि तुम्हारी स्पिरिचुअल डेफिशिएंसी और स्पिरिचुअल डेफिसिट इतनी ज्यादा हो गई है, तो नाउ यू हैव टू रन. आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी कि वो जो खसारा हो गया है सालों का इबादत बंदगी नहीं करने का, वो खसारा मुझे पूरा करना है. जिस तरह अगर बचपन से हम अपने हेल्थ का केयर नहीं करते हैं तो जवानी में जाकर या बड़ी उम्र में जाकर अफसोस होता है कि मैंने बचपन में हेल्थ नहीं संभाला, अब मेरी हेल्थ डेफिसिट हो गई है, हेल्थ में डेफिशिएंसी आ गई है, मैं एक नॉर्मल हेल्थ में भी नहीं हूं. क्यों? कि मैंने एक अच्छा वक्त गंवा दिया. बचपन में तालीम हासिल नहीं की, जवानी में तालीम हासिल नहीं की, तो बुढ़ापे में जाके पछताते हैं ना कि मैंने वक्त गंवा दिया. बचपन में तालीम नहीं ली, जवानी में तालीम नहीं ली, तो एजुकेशन में डेफिसिट रह गया इतना सारा, अब मैं इतना सारा कवर नहीं कर सकता. इसलिए मौला फरमाते हैं कि आप सेहत का ख्याल जो है, जब बच्चा बतने मादर में है उस वक्त से बच्चे के हेल्थ का ख्याल. तो जिस तरह हम कंटिन्यूसली हेल्थ का ख्याल करते हैं, मुसलसल तालीम हासिल करते रहते हैं, मुसलसल अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखते हैं, तब हम जवानी में और बड़ी उम्र में जाकर अच्छी हेल्थ इंजॉय करते हैं. फेथ का भी इसी तरह है, ईमान का भी इसी तरह है. उसको दुआ पे न छोड़ दे कि या मौला अगर जमात का ईमान सलामत रखना, सिर्फ दुआ तक न रखें, दुआ के साथ साथ ईमान की सलामती के लिए ईमान को खाने पीने की भी जरूरत है, ईमान को सस्टेन करने की भी जरूरत है, ईमान को एनर्जाइज करने की भी जरूरत है, ईमान को नरिशमेंट की भी जरूरत है. और वो मजहब को प्रैक्टिकली थ्रू आउट अमल करने की वजह से. तो मजहब पर रेगुलरली अमल करने से हमें क्या हासिल होता है? सबसे पहली बात, एक रूहानी रोशनी मिलती है. कंटिन्यूसली हमारे सोल, हमारे हार्ट के उस दिए के अंदर एनर्जी का फ्लो होता है तो हमारी रोशनी बढ़ती रहती है. हमारे वजूद में एक बातिनी रोशनी आती है जो हमें मदद करती है कि हम सही फैसला करें, सही सोचें, रास्ते से भटक न जाए, गुमराह ना हो जाए. आप जानते हैं जिसके पास रोशनी है वो गुमराह नहीं होता है. अंधेरे में रोशनी कितना काम आती है हम जानते हैं. इस वक्त हम एक किस्म की अंधेरे से गुजर रहे हैं. अगर हमारे ईमान की रोशनी है हमारे पास तो हमें बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ेगा. हमारी मुसलसल इबादत, मुसलसल दुआ बंदगी हमें मजबूती अता करती, अंदरूनी मजबूती, बातनी एंकर, एक लंगर, अंदरूनी लंगर अता करती हमें. कितनी दफा हमने देखा है, आजकल हम तो बहुत नजर आता है कि लोग छोटी छोटी बात पे परेशान हो जाते हैं, हिम्मत हार देते हैं. नौजवान अपनी जान ले लेते हैं, इम्तिहान में फेल हो गया अपनी जान ले लेते हैं, अब्बा जी ने डांट दिया तो खुदकुशी कर लेते हैं, ये काम नहीं हुआ, गेम में कहीं हार गए तो खुदकुशी कर लेते हैं. ये किस चीज की अलामत? ये अंदरूनी कमजोरी की अलामत है. कोई लंगर नहीं है जिसे जाके हम पकड़ सके, और वो वाहिद लंगर मजहब देता है. और मजहब वो वर्ल्ड व्यू देता है हमें. अरे ये छोटा सा एपिसोड है, मैं यहां नाकाम हो गया, सो व्हाट, बड़े बड़े लोग नाकाम हुए, ये तो एक छोटा सा एपिसोड है, छोटा सा वाकया, ये जिंदगी नहीं है. मैं यहां नाकाम हो गया तो जिंदगी खत्म नहीं हो जाती. हर फेलियर जो है वो कामयाबी का दूसरा नाम है, हर नाकामी कामयाबी का दूसरा नाम है. मगर ये कौन बताएगा आपको? आपका मजहब अब खुदा आपको बताता है कि ला तक न तुम में रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो जाओ. तो अल्लाह की रहमत पे भरोसा, वो भरोसा कौन देता है? आपको मजहब देता है. मजहब कब देता है? जब इस कायनात के बारे में हम मजहब के दिए हुए जो वर्ल्ड व्यू है उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालते हैं.
تو باقاعدہ مذہب کی پریکٹس جو ہے وہ ہمیں ایک روحانی روشنی اور روحانی مضبوطی عطا کرتی ہے۔ ہمارا وجود جو ہے وہ ہم جانتے ہیں 3 چیزوں کا مجموعہ ہے: جسم، روح اور عقل۔ یہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ ہوتے ہیں، ایک دوسرے پہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ ایک ٹھیک نہ ہو تو دوسرا بھی دکھی ہو جاتا ہے۔ جسم اگر بیمار ہے تو ذہن بھی برابر کام نہیں کرتا، عبادت بھی نہیں ہوتی ہے۔ انسان ذہنی طور پہ بیمار ہے تو جسم اس کا ساتھ نہیں دیتا، اس کی صلاحیت کافی حد تک مفلوج ہو کے رہ جاتی ہے۔ روحانی طور پر اگر انسان بیمار ہے تو اس کا ذہن صحیح طور پہ کام نہیں کرے گا، اس کا جسم بھی اس کو برابر مدد نہیں کرے گا۔ تو ان تینوں کا کمبینیشن بہت ضروری ہے، اور مذہب ہمیں وہ ورلڈ ویو دیتا ہے جس میں ہم جسم، روح اور عقل، ان تینوں کی صحت، جو صحیح معنی میں صحت کی ڈیفینیشن ہے کہ ہیلدی باڈی، ہیلدی سول اینڈ ہیلدی مائنڈ، یہ ہمیں صحیح معنی میں ہیلتھ دیتا ہے۔ اور یہ ہیلتھ اور اس کا گراؤنڈ جو ہے وہ مذہب ہمیں عطا کرتا ہے۔ ہمارے ائمہ علیہ السلام نے بار بار ہمیں اس بات کی تاکید کی ہے کہ ان تینوں چیزوں کی طرف دھیان دو۔ امام آقا سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ کا ارشاد ہے کہ strengthen your body with exercise، اپنے جسم کو ورزش سے مضبوط کرو۔ آپ دیکھیں یہ جسم کی خوراک ہے۔ enrich your mind with vast study، وسیع مطالعے سے اپنے ذہن کو enrich کرو، دولت مند بناؤ۔ and uplift your soul with prayers and virtues، اور اپنے سول کو بلند کرو عبادت اور ورچوز، نیک اعمال۔ آپ دیکھیں دونوں ساتھ میں چلتے ہیں، عبادت اور نیک اعمال کے ذریعے سے۔ تو تینوں کی جو غذا ہے، تینوں کی جو صلاحیتوں کو ایک ساتھ آگے لے کے جانا، اس کی ہدایت ہمیں دی ہے۔ مولانا حضرت امام شاہ کریم الحسینی صلوات اللہ علیہ کا بھی ارشاد ہے کہ with prayers for the soul، روح کے لیے عبادات، ایکسرسائز فار دا باڈی، جسم کے لیے ورزش، اینڈ with good will and cooperation in mind، اور اپنے ذہن میں تعاون اور خیر خواہی، اس کی وجہ سے you will always succeed، آپ ہمیشہ کامیاب ہوں گے، آپ ہمیشہ کامیاب ہوں گے۔ تو آپ دیکھیں ہمارا مذہب اور ہمارے ائمہ ہمیں ہمارے پورے وجود کی ترقی کی تعلیم دیتے ہیں اور اس کا راستہ بتاتے ہیں۔ جب مولانا حضرت امام بھی ہمیں کوالٹی آف لائف، معیار زندگی، معیار زندگی آج بہت بڑا ایک انفیکٹ پروجیکٹ ہے زمانے کے امام کا اپنے روحانی بچوں کے لیے، لیکن معیار زندگی بھی مولا فرماتے ہیں کہ صرف تمہارے دنیاوی معیار زندگی نہیں، تمہاری عقل کی بھی معیار زندگی، روح کی بھی معیار زندگی، سب کی کوالٹی آف لائف ایک ساتھ۔ جو میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ ان کو اگر ہم چھوڑ دیں گے تو یہ رسٹڈ ہو جائیں گے، ان کو زنگ لگ جائے گا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا کَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِم مَّا كَانُوا يَكْسِبُونَ، جو اعمال انہوں نے کیے اس کی وجہ سے ان کے دلوں پہ زنگ لگ گئے، انہوں نے دل کو صاف نہیں کیا، دل پہ زنگ لگایا ہے۔ اب جب زنگ لگا ہوا دل ہے تو اس میں کیا نظر آئے؟ کاٹ بھرانی آرسی تو مکھ ندی سے گوئی، شیشے پہ اگر زنگ آ گیا ہے تو آپ کا چہرہ کہاں نظر آئے گا؟ جو نظر آئے گا وہ بھی بڑا قبیح قسم کا چہرہ آپ کو نظر آئے گا۔ تو مولانا نے فرمایا but it is an error to think that development should be equated only with the material quality of life۔ یہ غلطی ہوگی کہ آپ ڈیولپمنٹ یا ترقی کو صرف آپ مادی کوالٹی آف لائف سے ان کے ساتھ موازنہ کرے۔ اس کا کوالٹی آف لائف از ناٹ اونلی مٹیریل لائف، کوالٹی آف لائف سے مراد صرف مادی کوالٹی آف لائف نہیں ہے، it is also the life of the heart، it is also the life of the spirit، the life of the soul۔ تو یہ ہمارے دل کی زندگی ہے، یہ ہمارے نفس کی زندگی ہے، یہ ہماری روح کی زندگی ہے، and the way in which you live your lives every day، اور جس طرح آپ روزانہ اپنی زندگی گزارتے ہیں
ان تمام کی کوالٹی آف لائف کو امپروو کرنا ہے تو ہم صرف مادی کوالٹی آف لائف کو امپروو کرنے میں رہ جائیں، روحانی کوالٹی آف لائف، عقلانی کوالٹی آف لائف کو کی طرف توجہ نہ دیں تو یہ بیلنس نہیں رہے گا. پھر جسم کے اوپر ایسا لگے گا کہ ہم روح اور عقل کا کوئی بڑا بوجھ اٹھائے، اسے گھسیٹ کے لے کے چل رہے ہیں جو کوئی کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے ہمارے لائف کے اندر. تو یہ ہمارے کنٹریبیوٹیو پارٹنرز ہمارے ساتھ ہیں. انفیکٹ یہ ہمارا کنٹرول روم ہے. ہمارے مائنڈ، ہمارے دل، یہ تو ہمیں کنٹرول کرتے، یہ ہمیں گائیڈ کرتے، یہ ہمارے ڈرائیورز ہیں. ان ڈرائیورز کو بھوکا نہیں رکھ سکتے. یہ ڈرائیور ہمیں چلاتے، یہ ہمارے ڈیسیشن میکرز ہیں، یہ ہمارے فیصلہ کرنے والی قوت ہے. ان کو ہم بھوکا پیاسا ترسا کیسے رکھ سکتے؟ نہیں رکھ سکتے. تو ان کی غذا کا اور ان کی ورزش کا خاص طور پر خیال رکھنے کی ضرورت ہے. تو ان تینوں چیزوں کے حوالے سے کچھ باتیں عرض کر کے میں اپنی تقریر کو مکمل کروں گا. مولانا فرمایا باڈی کا خیال کرو، سول کا خیال کرو، عقل کا خیال کرو. اپنے جسم کی، اپنی صحت کی خاص خیال رکھیں. امام زمان کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، ہیلتھ پروفیشنلز کی طرف سے جو گائیڈ لائنز دی جاتی اور آپ کے ڈاکٹرز نے جو چیزیں آپ کو دی ہے، جو گائیڈ لائنز آپ کو دی ہے، وہ عمل کرنے کے واسطے. جان ہے تو جہان ہے. صحت نہیں ہے تو دنیا کی ساری چیزیں بیکار ہے. کسی نے بڑی اچھی بات بتائی، اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ کی صحت اچھی ہے؟ کیا آپ اچھی صحت انجوائے کر رہے ہیں؟ اگر آپ کا جواب ہاں ہے کہ ہاں میں اچھی صحت، آئی ایم انجوائنگ گڈ ہیلتھ، گیو 1 مارک ٹو یور سیلف. 1 پوائنٹ، اپنے آپ کو 1 نمبر دو. ٹھیک ہے، میں نے 1 نمبر دیا، میرے پاس اچھی صحت ہے. کیا تمہارے پاس اچھی فیملی ہے؟ کہاں بڑی اچھی فیملی. اس کے ساتھ 1 زیرو لگاؤ، تمہارے پاس 10 نعمتیں ہو گئی. اچھا تمہارے پاس اچھا کاروبار ہے؟ کہاں جی اچھا کاروبار بھی. 1 زیرو اور لگاؤ، تمہارے پاس 100 نعمتیں ہو گئی. اچھا تمہارے پاس اچھے دوست برادر ہے؟ کہاں اچھے دوست برادر بھی. 1 زیرو اور لگاؤ، 1000 ہو گئے. تمہارے پاس اچھا بینک بیلنس ہے؟ کہاں وہ بھی ہے. 1 زیرو اور لگاؤ تو بھائی 10,000 ہو گئے. کہا نعمتیں گنتے جاؤ، اچھی اولاد ہے تو زیرو لگاتے جاؤ. تو آپ لاکھوں اور کروڑوں نعمتوں میں کھیل رہے ہیں. آپ کے پاس اگر یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن اگر آپ کا جواب ہے کہ نہیں میری صحت اچھی نہیں، کوئی بات نہیں، ون نکال. 1 ہی نمبر دیا ہے تم کو ہم نے صحت کا. صحت اچھی نہیں ہے نا، بیمار رہتے ہو. ہاں بس 1 ہٹا دو. یہ کروڑوں نعمتوں میں سے پہلا 1 ہٹا دو، کیا بچتا ہے بھائی؟ کیا رہ گیا؟ 0 0 0 0 0 0. بری صحت کے ساتھ، بیمار جسم کے ساتھ خاندان کا کیا کریں گے، بینک بیلنس کا کیا کریں گے، اور بزنس کا کیا کریں گے، اور اچھی اولاد کا کیا کریں گے، باقی چیزوں کا کیا کریں گے. کوئی کام نہیں آتی ان چیزیں، کچھ بھی انجوائے نہیں کر پاتے. اس لیے جان ہے تو جہان ہے، اور اپنی صحت کا خیال کریں. جو پرسکرپشن دی گئی ہے ہمیں صحت کی حفاظت کے لیے، روحانی صحت اور ان تمام چیزوں کے لیے میں عرض کرتا ہوں پرسکرپشن عمل کرنے کے واسطے ہوتا ہے. ڈاکٹر نسخہ لکھ کے لیتا ہے، عمل کرنے کے واسطے ہوتا ہے. میں بیمار پڑ گیا، ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر صاحب فلان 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 تکلیف ہے. اچھا 3-4 میڈیسن ڈاکٹر صاحب نے لکھ کے دی. بہت خوبصورت سا پرچہ ہے. میں نے اٹھایا، آنکھوں سے لگایا، چما، دل سے لگایا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. گھر گیا، میں نے آنکھوں سے لگایا، چما. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. مخمل کا کپڑا لیا، غلاف لیا، اس میں اس پرسکرپشن کو باندھ کے رکھا صبح شام. بہت بہت شکریہ. پانی کا گلاس لیا، اس کے آس پاس اس کو میں نے گھولا، پی گیا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ مجھے بتائیے میرے صحت کا کیا ہونا ہے؟ اس پرچے کا پوجا کرنے سے مجھے کیا ملنے والا؟ کچھ نہیں، کچھ بھی نہیں. میں اس کی تعویذ بنا کے پہنوں گا تو بھی مجھے کچھ نہیں ملنے. ڈاکٹر نے یہ تعویذ بنانے کے واسطے نہیں دیا، صبح شام پڑھنے کے واسطے نہیں دیا ہے. فارمیسی میں جاؤ، میڈیسن لو، اور میڈیسن لو کے جیسی ہدایت دی اس طرح کھاؤ تو تمہاری بیماری دور ہوگی. پرسکرپشن ریسپیکٹ کرنے کے واسطے نہیں ہے، پرسکرپشن کی پوجا نہیں ہوتی ہے. تحریری ہدایات کی احترام کے واسطے نہیں ہے وہ ہدایات عمل کرنے کے واسطے.
अमल नहीं तो हिदायत किसी काम की नहीं। तो अपने सेहत का अच्छी तरह ख्याल रखें। जान है जहान है। जिस्म के बाद अपनी रूह की तरफ तवज्जो दे, अपनी रूह का ख्याल करें। रूहानी ग़िज़ा, रूहानी सेहत, दुआ, इबादत, तस्बीह, जिक्र, थोड़ी देर के लिए रोज़ाना अकेले में तन्हाई में खामोशी में चले जाएं, अपने आप को तन्हा अकेला रिलैक्स छोड़ दीजिए। जहन का जो गर्द गुबार है उसको बैठने दीजिए। आप देखें कभी गर्द गुबार का तूफान आता है, जब हवा चली जाती, हवा बैठ जाती है तो फिर धूल मिट्टी जो है वो नीचे बैठ जाती है। जब हवा थम जाती है तो वो, वरना हवा अगर तेज चल रही हो तो धूल मिट्टी घूमते रहती है। आप एक पानी के ग्लास में बहुत सारा धूल मिट्टी डालकर उसको घोलें और घोलते रहें तो वो मिट्टी घुलने के साथ घूमती ही रहेगी। अब कहीं यार ये मिट्टी बैठती नहीं है तो आपसे कहा जाएगा आप छोड़ दीजिए ग्लास को। ऐसे आप ग्लास को हाथ मत लगाइए, छोड़ दीजिए। छोड़ दें, पानी को थमने दें और थोड़ी देर बाद मिट्टी तह पे चली जाएगी, आपका शफाफ पानी ऊपर आ जाएगा। जब हम खामोश तन्हाई में बैठते हैं तो ये गर्द गुबार का तूफान जो हमारे जहन में है वो बैठ जाता है, जहन शफाफ होता है, हमारी सोच में निखार पैदा होती है, शार्पनेस आती है हमारी थिंकिंग के अंदर। मेडिटेशन इस तरह हमारे माइंड को एनरिच करती है कि हम वो दुनियादारी की चीजों को नीचे बिठा देते हैं और रूहानी रोशनी को मौका देते हैं कि वो हमारे जहन में आए, हमारी रूह में आए और हमें रूहानी रोशनी की तरफ ले जाए, हमारे रूह से हमारे वजूद को भरपूर कर दे। और साथ ही साथ मौला ने फरमाया विद प्रेयर एंड वर्च्यू, अच्छे अमाल अगर हमारी जिंदगी में नहीं है, ये मजहब हमें ये तालीम देता है कि हमारी जिंदगी अच्छे अमाल, बुराई से बचो और अच्छा काम करो। अच्छे अमाल अगर नहीं होता, खुदा न खास्ता अमाल खराब है, तो हम अंदर से हमेशा दुखी रहेंगे, क्योंकि उस अमाल के असरात हमारे ज़मीर पे पड़ते हैं और हमारा ज़मीर रफ्ता रफ्ता बोझल होता जाता है। हम समझते हम बड़े होशियार हैं, हम समझते हम बड़े स्मार्ट हैं, कोई हमें नहीं देख रहा है। इसने बड़ी अच्छी बात कही है, इंसान जब चोरी करता है तो दाएं देखता है, बाएं देखता है, आगे देखता है, पीछे देखता है। एक दफा अगर ऊपर देख लेना, एक दफा अगर ऊपर देख ले तो फिर चोरी नहीं करेगा, क्योंकि ऊपर देखेगा तो पता चल जाएगा कोई देख रहा है। यानी अगर खुदा की तरफ देख ले, अपने ज़मीर की तरफ देख ले, अपने बातिन की तरफ देख ले, तो पता चल जाएगा कि बुरे काम नहीं करना चाहिए। बुरे काम से रूह बोझल हो जाती है, हमारे ज़मीर में अंधेरा आता है और ये ज़मीर का बोझ एक ना एक दिन हमारे सामने आएगा। हम दुनिया से चाहे भाग जाएं, लेकिन अपने ज़मीर के बोझ और ज़मीर के मलामत से भाग नहीं पाएंगे और बड़ी उम्र में जाकर वो हमें बहुत तंग करेंगे। कहते हैं कि बड़ी उम्र में जाकर इंसान बड़े रिग्रेट्स, अफसोस अपने साथ लेकर जाता है। वो अफसोस क्या है कि काश मैंने ये न किया होता, काश मैंने ये न किया होता। यानी अपने मन से, अपने ज़मीर से भाग नहीं पाता है। सुख की कलियां, दुख के कांटे, मन सबका आधार। ज़मीर है, मन है, आप खुश हैं या दुख है, उसकी जड़ वहां पर है। सुख की कलियां, दुख के कांटे, मन सबका आधार। मन से कोई बात छुपे ना, मन के नैन हजार। ज़मीर से नहीं भाग सकते, वो आपको देख रहा है, हजारों आंखों से देख रहा है। कितना भी अपने आप को आप होशियार और शार्प स्मार्ट समझ ले, आप नहीं भाग सकेंगे उससे। जग से चाहे भाग ले कोई, मन से भाग न पाए। दुनिया से आप भाग जाएंगे, अपने अंदर के इस दरगाह से नहीं भागने पाए, क्योंकि तोरा मन दर्पण कहलाए, तोरा मन दर्पण कहलाए कि तेरा जो दिल है वो तेरा आईना है। हमेशा तू अपनी शक्ल उसमें देखता है और वो तुझे कहता है कि अच्छा नहीं किया तूने, अपने चेहरे को दागदार कर दिया, साफ कर ले, इसको निकाल दे। तो इबादत बंदगी और अच्छे अमाल के जरिए से, बुरे अमाल से परहेज करके अपनी रूह में निखार रखें। और तीसरी चीज कि अपने जहन को सेहतमंद रखने के लिए जिंदगी को मजहब का जो फलसफा है, जो नजरिया तर्ज हयात मजहब हमें देता है, उसमें देखने की कोशिश करें। आज लोग
کورونا وائرس کے حوالے سے مختلف توضیح بیان کر رہے ہیں، سب لوگ پریشان، دکھی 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 ہے. کیا اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اس کو دیکھ کر؟ تو نہ معلوم ہمارے کیا گناہ ہو گئے، ہم نے کیا کیا تھا، خدا کا عذاب اترا ہے، غضب اترا ہے. دنیا والوں کو دکھ میں ڈال کر اللہ میاں کو خوشی ہوتی ہے کیا؟ کوئی ماں اپنے بچوں کو دکھی کر کے یا دکھ دیکھ کر اس کو خوشی ہوتی ہے؟ نہیں نا. اللہ بھی یہاں بھی کہتا ہے کہ بھئی تکلیف کے بدل معذرت خواہ ہوں، لیکن ترقیاتی کام جاری ہے. ہم تو اس چیز سے بڑے عادی ہیں نا کہ ترقیاتی کام جاری ہے. جب ہم جاتے ہیں شہر میں، گاؤں میں، یہاں وہاں ترقیاتی کام چل رہا ہوتا ہے، کوئی سڑک بن رہی ہوتی ہے، کوئی سرنگ بن رہی ہوتی ہے، کوئی برج بن رہا ہوتا ہے، کوئی عمارت بن رہی ہوتی، کوئی نیا ایریا بن رہا ہوتا ہے، تو وہاں ایک سائن بورڈ لگایا جاتا ہے ترقیاتی کام جاری ہے. اور ہمیں ڈائیورژن میں ڈال دیا جاتا ہے، جی آپ گاڑی تھوڑے ٹائم کے واسطے یہاں سے لے جائیں، اس طرح جب تک کہ سڑک تیار ہو جائے آپ ڈائیورژن میں جائیں. تو ترقیاتی کام جاری ہے اور نیچے لکھتے بھی زحمت کے لیے معذرت خواہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ بھی آج ہمیں یہ فرما رہا ہے کہ ترقیاتی کام جاری ہے زمین میں، تو آپ کو ڈائیورژن میں ڈالا ہے، تو ڈائیورژن کا راستہ اتنا اچھا نہیں ہے، ذرا سنبھال کے جانا، زحمت کے لیے معذرت چاہیے. اللہ کو خوشی نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ ہماری ایک ٹریننگ ہے. ہمیں کہا جا رہا ہے اس راستے سے جاؤ، آگے جاؤ گے تو یہ سڑک تیار تمہیں وہاں ملے گی، تھوڑا صبر کر لو. مذہب صبر دیتا ہے. مذہب کہتا ہے اللہ صبر والوں کے ساتھ ہے. ہر چیز میں مثبت پہلو کو دیکھنے کی تعلیم مذہب دیتا ہے. نہیں دے گا جلدی سے آپ کو، اگر اس کو ہم ٹرین نہیں کریں گے. تو ہر چیز میں مثبت پہلو کو دیکھنے کی تعلیم ہم اپنے ذہن کو دیں، اور بہت زیادہ دنیا داری والی چیزیں جو ہیں ان سے اپنے آپ کو بچائیں. آج کے دور میں خاص طور پہ آپ سے عرض کروں گا، ذہنی سکون کے واسطے جہاں تک ممکن ہو خبریں مت دیکھیے. جہاں تک ممکن ہو ٹیلی ویژن پہ خبروں کی چینل مت دیکھیے، اور یہ جو ٹاک شو آتے ہیں، مذاکرات آتے ہیں سیاسی معاملات پہ، خدا را مت دیکھیے. جہاں تک ممکن ہو ان کو ایوائڈ کیجیے. یہ پوائزن ہے، یہ ہمارے ذہن کو اور دکھی کر رہے ہیں، ہماری پریشانی اور ہمارے ٹینشن میں اور ہمارے سٹریس میں بہت زیادہ یہ اضافہ کر رہا ہے. ان سے اپنے آپ کو دور رکھیں. ان کے مقابلے میں بہت سی اچھی چیزیں دیکھنے کو ہمیں ملتی ہے. بار بار موبائل فون مت اٹھائیے، بار بار فون اٹھا کر مت دیکھیے کیا کچھ آیا، کیا کسی نے کچھ بھیجا، کیا کوئی واٹس ایپ آیا کیا. ارے بھائی، دنیا والوں کے پاس بہت ٹائم ہے بھیجنے کے لیے، کیوں اپنے آپ کو اتنا ہم پھر کہتے ہیں اینگزائٹی بڑھ گئی. میں دن میں 50-100 دفعہ موبائل اٹھا کے دیکھ رہا ہوں، تو یہ اینگزائٹی نہیں بڑھائے گی تو کیا بڑھائے گی؟ ایک ڈسپلن رکھے. بھائی صبح اٹھ کے میسج چیک کر لوں گا، تھوڑی دیر دوپہر کو دیکھ لیا، رات کو دیکھ لیا. جب میں موبائل چیک نہیں کروں گا، واٹس ایپ نہیں دیکھوں گا، تو آسمان گر جائے گا، نیچے آ جائے گا. کیا دنیا کا کاروبار ٹھپ ہو جائے گا اگر سوائے کہ میرا کام کاج کچھ اس قسم کا ہو؟ لیکن بار بار یہ موبائل اٹھانا، بار بار ہر چیز کو دیکھنے کی کوشش کرنا، اور یہ مت سمجھیے کہ یہ ہمارا کوئی مذہبی فریضہ ہے کہ میرے موبائل پہ آنے والی ہر چیز کو میں پڑھوں. ڈیلیٹ کرنے کی عادت ڈالے، بلاک کرنے کی عادت ڈالے. جو خاص چیز اپنے ضرورت کی ہے وہ رکھیے، باقی بلاک کریں یا ڈیلیٹ کریں. بھی سلیکٹو، چوزی بنے، سلیکٹو بنے. اپنی ذہنی سکون کو قربان نہ کرے، اپنے ذہنی سکون پر سمجھوتا نہ کریں. آپ کو موبائل پہ آج بہت سارا ٹائم ہمارا ٹیلی ویژن پہ جاتا ہے، لیکن ٹیلی ویژن پہ آپ کے ذہن کو سکون پہنچانے والے پروگرام بھی بہت سارے آتے ہیں. اگر ہماری بڑی عمر کے لوگوں کو پریشانی ہو، بچوں سے آپ کہیے کہ بھئی جانور کے پروگرام لگا دو، اینیمل پلانٹ لگا دو، ڈسکوری لگا دو، سیکھنے ملتا ہے. وہ آپ کو ٹینشن نہیں دیتے، جانور آپ کو ٹینشن نہیں دیتا. آپ اس میں ریلیکسنگ میوزک آپ کہیں آپ کو لگا دے، گھنٹوں آپ کو سودنگ اور آپ کو سکون پہنچانے والی موسیقی چل رہی ہوتی ہے، اور دنیا کے خوبصورت ترین جو مناظر ہیں وہ آپ کے اسکرین پر جا رہے ہوتے ہیں. ایسا لگ رہا ہے آپ پوری دنیا کی سیر کر رہے ہیں. یہ سودنگ ریلیکسنگ میوزک آپ سنیں. مختلف ممالک کی معلومات آتی ہے، دیکھنی ہے تو وہ دیکھیں. اس سے ہم ریلیکس ہوتے ہیں، ہمارے معلومات میں اضافہ ہوتا ہے. اور جو لافٹر ویڈیوز ہیں، ہنسانے والے ویڈیوز ہیں،
कहें बच्चों से आपको लगा देंगे, कहा लगाइए, हंसिए। लाफ्टर इज द बेस्ट मेडिसिन। ये हंसना हमारे सबसे अच्छी मेडिसिन है, हमारी ज़हनी सेहत के लिए भी जरूरी है, जिस्मानी सेहत के लिए भी जरूरी है। तो ये जो तीनों हमारे सेगमेंट्स है, मैं कहूंगा कि ये हमारी जो बातिनी दुनिया है और जाहिरी दुनिया है, हमारी अकल, हमारी रूह और हमारा जिस्म, इन तीनों की सेहत को जब हम साथ लेकर चलेंगे और इनकी तरफ हमारा मुकम्मल ध्यान और कंसंट्रेशन होगा, तो हम एक बहुत ही कंपोज्ड, बहुत ही समझिए कि कंट्रोल्ड लाइफ गुजार सकेंगे, जिसमें हालात हमें बहुत ज्यादा मुतासिर नहीं कर सकेंगे। तो इन अप्रोचेस के जरिए से हम अपने आप को थामे रख सकेंगे, अपने आप को संभाल के रख सकेंगे। आखिर में मैं इतना अर्ज करूंगा कि जिंदगी गुजारने का तरीका एक दरख्त के पास से हम सीखे। किसी ने बड़ी अच्छी चीज बताई कि बी लाइक ए ट्री, एक दरख्त की तरह बन जाए, स्टे ग्राउंडेड। दरख्त जिस तरह जमीन में दूर तक अपनी जड़ें डालता है, इस तरह जड़ें डालकर अपने आप को मजबूत रखें और कनेक्ट विद द रूट्स, अपनी रूट्स के साथ, बुनियादों के साथ अपना ताल्लुक बरकरार रखें। टर्न ओवर न्यू लीव्स एंड स्प्रेड फ्रूट, नए नए पत्ते लाएं और जो फल हैं वो आप बांटते जाएं। बेंड बिफोर यू ब्रेक, टूटने से पहले कम से कम झुकना सीखे। जिस तरह दरख्त हवा के साथ झुक जाता है तो गिरने से बच जाता है। इंजॉय योर यूनिक नेचुरल ब्यूटी, अपना खूबसूरत जो अपना वजूद है उसको आप महसूस करें और कीप ग्रोइंग। जिस तरह दरख्त बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, हम भी ग्रो होते रहें, आगे बढ़ते रहें। और आखिर में एक सवाल के साथ मैं अपनी जगह लूंगा कि एक्शन प्लान बहुत जरूरी है। बातें बहुत हो गई, अगर ये बातें सुनने के लिए ही बातें हैं, मैंने कह दिया, आपने सुन ली, बात खत्म हो गई, तो ये सब फजूल और बेकार सी एक्सरसाइज है, इसका कोई फायदा नहीं है। इसलिए एक्शन प्लान, इसमें से मैं क्या ले सकता हूं, कोई एक छोटी सी चीज, एक छोटा सा जुमला अपनी जिंदगी में अप्लाई करके अपने आप को दुरुस्त करने की थोड़ी सी कोशिश करें। अगर एक कदम भी हम आगे बढ़े तो बहुत फायदे की बात होगी, वरना बातें बातें हैं, बातों का क्या, बातें आती हैं, बातें जाती रहती हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे सुना, और याली मदद इंशाअल्लाह फिर मुलाकात। मजहब वर्ल्ड व्यू देता है, कायनात की समझ देता है, जिंदगी को समझने का व्यू देता है। योर रिलीजन बिगिन आफ्टर योर प्रेयर एंड। मजहब दरअसल हर वक्त, हर पल, हर लम्हे का नाम है, उन अमाल का नाम है जो हम रस्मी इबादत को सर अंजाम देने के बाद अदा करते हैं। मजहब मौका की मुनासबत से अमल करने वाली चीज नहीं, मजहब मुतवातर हमारी जिंदगी का हिस्सा है। मजहब रोजाना का खजाना है जो जमा होता रहता है। हजरत इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि ने फरमाया, इबादत सिर्फ मुश्किलात में ही नहीं बल्कि सुख की हालत में भी करनी चाहिए। ये थे सर कमाल। आप सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने एक शानदार सेशन कंडक्ट किया हमारे लिए, और यकीनन ये हमारे अंदर एक ताजगी बख्श देगा। हाजरीन, इसी के साथ ही हम आज के इस सेशन को इख्तिताम करते हैं। मैं यहाँ पर सेंट्रल रीजन के चेयरमैन और उनकी टीम की जानब से, तमाम लीडरशिप की जानब से, तमाम हाजरीन की जानब से भी सर कमाल का एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने एक शानदार सेशन कंडक्ट किया है, और इंशाअल्लाह हम आपको मजीद भी इस सिलसिले में जो है ज़हमत देते रहेंगे और आपके कीमती ख्यालात से मुस्तफ़ीद होते रहेंगे। हम यहाँ पे अपने सेशन को भी इख्तिताम करते हैं। नेक्स्ट 15 दिन के बाद के सेशन की बाकायदा जो है एडवर्टाइजमेंट आप तक पहुँच जाएगी। यहाँ पर हम अपने सेशन का इख्तिताम करके खुदा हाफिज कहते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। या अली मदद।